आप अगर दो फिल्में देख लें तो आपको पाकिस्तान के मौजूदा हालात की समझ आ जाएगी। पहली फिल्म गॉडफादर है। ये फिल्म इतालवी माफिया फैमिली कार्लोवेनी से मुतल्लिक है और ये 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। गॉडफादर 1, 2 और 3 ये फिल्मों की फिल्म थी, यानी ट्रेंड सेटर थी और इसने पूरी दुनिया की फिल्म इंडस्ट्री को मुतासिर किया। गॉडफादर ने अपने ज़माने में $517 मिलियन कमाए, जो रिकॉर्ड था। इसकी एकेडमी अवार्ड्स के लिए 28 मंजूरियां नॉमिनेशंस हुई, जिनमें से फिल्म को 9 अवार्ड्स मिले। फिल्म में दिखाया गया कि इतालवी माफिया किस तरह जुर्म, सियासत और ब्यूरोक्रेसी को एक दूसरे के साथ जोड़ता है और ये लोग अपना मकसद हासिल करने के लिए सिस्टम और माशरे को किस हद तक रीशेप कर देते हैं, और अगर कोई उनके रास्ते में रुकावट बनने की कोशिश करे तो ये उसकी नस्लें तक ख़त्म कर देते हैं। इस फिल्म में दिखाया गया माफिया कोई एक फ़र्द नहीं होता, ये बादशाहत होती है और एक बादशाह के बाद दूसरा बादशाह उसकी गद्दी पर बैठ जाता है और फिर ये भी पहले बादशाह की तरह ताकत को एंजॉय करता है। वो भी मारा जाता है तो फिर तीसरी नस्ल सामने आ जाती है और फिर ये सिलसिला चलता रहता है। दूसरी फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर है। ये इंडियन फिल्म है और ये 2012 में रिलीज़ हुई थी। इसमें उस दौर के तमाम शानदार अदाकारों ने काम किया। मनोज वाजपेयी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, पंकज त्रिपाठी, रीचा चड्ढा और हुमा कुरैशी गैंग्स ऑफ वासेपुर से सफ़े अव्वल के अदाकार बने। फिल्म 321 मिनट की शूट हुई थी। उस ज़माने में भारत के किसी सिनेमा में 5 घंटे से बड़ी फिल्म नहीं दिखाई जा सकती थी, लिहाजा इसे भी 2 हिस्सों में रिलीज़ किया गया और ये भी ट्रेंड सेटर साबित हुई। गैंग्स ऑफ वासेपुर कोल माफिया के 3 ख़ानदानों की लड़ाई है, जो 1941 से स्टार्ट होती है और 2009 तक जारी रहती है। ये लोग भी मार धाड़ के दौरान पूरे सिस्टम को करप्ट कर देते हैं, यहाँ तक कि सिस्टम उनका गुलाम बन जाता है। हम माने या ना माने, लेकिन ये हकीकत है, पाकिस्तान भी माफियाज और गैंग्स का शिकार है और मुल्क के तमाम रियासती इदारे इनका हिस्सा बनते चले जा रहे हैं। माजी में ये खेल सिर्फ सियासतदानों और जर्नैलों तक महदूद था। जर्नैल अपनी मर्जी के सियासतदान ले आते थे और सियासतदान अपने सपोर्टर्स जर्नैलों को अपना बॉस बना लेते थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ रियासत के बाकी सतून भी इस खेल का हिस्सा बन गए। लिहाजा आज मुल्क छोटे बड़े दर्जनों माफियाज और गैंग्स में तब्दील हो चुका है। ताकत की दौड़ ने किसी इदारे को नहीं बख्शा और किसी इदारे और किसी शख्स की इज्जत भी नहीं बची। आपको पूरे मुल्क में इस वक्त कोई एक बाइज्जत और गैर जानबदार शख्स नहीं मिलता। आप किसी का नाम या ओहदा लिख दें, उसे हज़ारों गालियां पड़ जाएंगी। हद यह है, अब मस्जिदों के अंदर भी लोग एक दूसरे को माँ बहन की गालियां दे रहे हैं और एक दूसरे के सर पर कुरान मजीद के नुस्खे मार रहे हैं। सड़कों पर भी मारा मारी चल रही है। सियासत और सियासतदान दोनों में अखलाकियात ख़त्म हो चुकी है। आप किसी लीडर के माजी और हाल के बयानात सामने रख लें, आपको वो शख्स अखलाकी मैयत महसूस होगा। मुल्क में इस वक्त 5 बड़ी सियासी जमातें हैं: PTI, नून लीग, पीपल्स पार्टी, MQM और JUI। आप अगर इनमें काफ लीग को भी शामिल कर लें तो ये 6 हो जाएंगी। आप इन तमाम जमातों की क़यादत के सिर्फ 2 साल पुराने क्लिप्स निकाल लें और उनके आज के ख्यालात सामने रख लें, आपकी आंखें जलने लगेंगी और कानों से धुआं निकलने लगेगा। ये लोग किस तेज़ी से गैंग बनाते हैं और फिर मकसद के बाद किस तरह एक दूसरे के जानी दुश्मन बन जाते हैं, ये हैरान कुन है। लिहाजा ख्वाह इमरान खान हो या आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, चौधरी शुजात और मौलाना फजलुर रहमान हो, ये अखलाकी लिहाज से फौत हो चुके हैं और इनकी वजह से मुल्क में पहले ब्यूरोक्रेसी ख़त्म हुई और अब अस्करी और अदालती इदारे भी ख़त्म हो रहे हैं। हम माने या ना माने, मैंने सहाफ़त शुरू की तो उस वक्त जनरल असलम बेग आर्मी चीफ थे। मैंने उनके बाद 8 आर्मी चीफ्स देखे। वक्त गुजरने के साथ आर्मी चीफ्स भी मुतनाज़े होते चले गए। जनरल अशफाक परवेज़ कैनी पहले आर्मी चीफ थे, जिनके दौर में फ़ौज की अंदरूनी सियासत टेलीविज़न पर डिस्कस होने लगी और खुलेआम ये कहा जाने लगा आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी जनरल कैनी की एक्सटेंशन के लिए कुर्सी पर बैठे हैं। 2008 में मियां नवाज शरीफ को इसलिए वज़ीर आज़म नहीं बनने दिया गया था कि ये एक्सटेंशन के ख़िलाफ़ थे, जबकि सदर जरदारी बेइंतहा लचकदार हैं। ये इक़्तिदार के लिए ताहयात एक्सटेंशन तक दे सकते हैं। चुनाचे उस ज़माने में मिलिट्री क़यादत हुकूमत की तमाम नाअहलियाँ बर्दाश्त करती रही। तालिबान इस्लामाबाद की पहाड़ियों तक आ गए थे, ये भी बर्दाश्त कर लिया गया था। बेशक जनरल कैनी शानदार आर्मी चीफ थे, उनके ज़माने में फ़ौज की रीस्ट्रक्चरिंग हुई,
لیکن یہ تمام کارنامے ایک سائڈ پر اور ان کی ایکسٹینشن دوسری سائڈ پر ایک فیصلے نے ان کی عزت برباد کر دی، اور یہ فیصلہ بھی کیانی صاحب نے خود کیا تھا۔ یہ 2008 میں پیپلز پارٹی کو اقتدار میں لے کر آئے تھے اور اسے اپنی ایکسٹینشن تک سہارا دیتے رہے۔ پیپلز پارٹی کی اس وقت 88 سیٹیں تھیں، یہ اس مینڈیٹ کے ساتھ حکومت نہیں بنا سکتی تھی۔ جنرل کیانی پہلے نون لیگ کو ہانک کر پیپلز پارٹی کے پاس لے کر آئے۔ نون لیگ 1 ماہ اور 12 دن بعد اتحاد سے نکل گئی تو پھر پیپلز پارٹی کے اصلی دشمن چودھریوں کو زرداری صاحب کی جھولی میں ڈال دیا گیا، اور پھر اس کے بعد چل سو چل۔ عمران خان کی سیاسی پیدائش بھی ایکسٹینشن کے لیے ہوئی تھی۔ جنرل راحیل شریف ایکسٹینشن چاہتے تھے، نواز شریف تیار نہیں تھے، چنانچہ عمران خان کو اسلام آباد میں بٹھا دیا گیا۔ عمران خان نواز شریف کو نہیں ہٹا سکے اور یوں ایکسٹینشن نہ ہو سکی۔ میں جنرل باجوہ کا احترام کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود یہ حقیقت ہے کہ جنرل باجوہ ایکسٹینشن کے لیے اپنا وزیر اعظم لے آئے تھے، اور جب تک ایکسٹینشن نہیں ہوئی یہ عمران خان کی ہر حماقت، قوم کے ساتھ ہر ظلم چپ چاپ برداشت کرتے رہے۔ مگر اگست 2019 میں جب ایکسٹینشن ہو گئی تو انہیں عمران خان کی غلطیاں نظر آنے لگیں اور یہ پولیٹیکل ہوتے چلے گئے۔ عمران خان اس گیم کو سمجھ گئے تھے، چنانچہ انہوں نے جنرل فیض حمید کی شکل میں اپنا آرمی چیف تیار کرنا شروع کر دیا، اور جنرل فیض نے اپنے لیے 8 سال کی پلاننگ کر لی تھی۔ 2022 میں آرمی چیف، 2024 میں عمران خان کی دوسری ٹرم، 2025 میں ایکسٹینشن اور صدارتی نظام، 2028 میں عمران خان کی چھٹی، ایمرجنسی کا نفاذ، اور پھر جنرل فیض حمید روسی صدر پیوٹن کی طرح تاحیات صدر یعنی جنرل فیض حمید نے خود ہی اپنا فیصلہ کر لیا، لیکن نواز شریف نے گیم بدل دی، اور اس کے بعد نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا یہ اب وہ قصہ اپنی پرائیویٹ محفلوں میں سناتے رہتے ہیں۔ سپریم کورٹ بھی اس معاملے میں پیچھے نہیں رہی۔ افتخار چودھری نے اپنے زمانے میں ججز کی بجائے چیف جسٹس منتخب کرنا شروع کر دیے تھے۔ یہ ججز کی تاریخ پیدائش دیکھ کر انہیں ترقی دیتے تھے۔ ان کے بعد ہر چیف جسٹس نے یہ کیا، یہ ریٹائرمنٹ سے پہلے اپنے چیمبر یا اپنی مرضی کے جج سپریم کورٹ پہنچا دیتے تھے۔ اس کا یہ نتیجہ نکلا، سپریم کورٹ میں اب جج نہیں ہیں، چیف جسٹس ہیں، اور ان کے درمیان اقتدار کی جنگ چل رہی ہے۔ بیوروکریٹس 60 سال سے سیاستدانوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ اس وقت بھی بیوروکریسی مریم نواز اور بلاول بھٹو میں تقسیم ہے، کیونکہ انہیں ان دونوں میں اپنا مستقبل دکھائی دے رہا ہے، جبکہ یہ دونوں میجر جنرلز کی تاریخ پیدائش اور جوائننگ ڈیٹس دیکھ کر ان کے خاندانوں سے تعلقات وابستہ کرتے ہیں۔ یہ دونوں بیوروکریٹس کی عمر بھی دیکھتے ہیں، اور بیوروکریٹس اور جوان فوجی افسر اپنا مستقبل دیکھ کر بلاول اور مریم کے مقدر کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ بزنس مین اور علماء کرام بھی مدت پہلے اس کھیل میں شامل ہو چکے تھے، صرف میڈیا بچا تھا، لیکن یہ بھی اب ان گینگز کا حصہ ہے، اور اس سارے کھیل میں عوام اور ملک دونوں پس کر رہ گئے ہیں۔ لیکن اب سوال یہ ہے، یہ لوگ مل کر ایک ہی مرتبہ یہ سارے مسئلے حل کیوں نہیں کر لیتے؟ آئین میں جتنی تبدیلیاں کرنی ہیں یہ ایک ہی بار کر لیں، جس کو جتنی ایکسٹینشن دینی ہے ایک ہی مرتبہ دے دیں۔ اگر اعلیٰ ترین عہدوں کے لیے 6 سال چاہیے تو آپ ایک ہی بار فیصلہ کر لیں۔ الیکشن کمیشن اور نیب کو بھی آپ نے جتنی آزادی دینی ہے آپ دے دیں، اور بیوروکریسی کے تقرر اور تبادلوں کی پالیسی بھی ایک ہی بار بنا لیں، تاکہ یہ تھیٹر ختم ہو اور ملک آگے بڑھ سکے۔ یہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ ان لوگوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ اگر آرمی چیف، چیف جسٹس اور الیکشن کمشنر کا فیصلہ خود کار طریقے سے ہو جائے گا تو پھر نااہل سیاستدان اقتدار میں کیسے آئیں گے؟ اور اگر نااہل سیاستدان اقتدار میں نہیں آئیں گے تو ایکسٹینشن کیسے ہوگی؟ لہٰذا سر دست ملک میں گینگز ختم نہیں ہو سکتے، اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتے جب تک اس واسع پور کا اختتام نہیں ہوتا، جب تک دائرہ ختم نہیں ہوتا اس وقت تک یہ سفر بھی ختم نہیں ہوگا۔